औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में भी मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान में इन दिनों मौक़े हक के हवाले से तक पाकिस्तान के तमाम शहरों में सियासी, समाजी और फलाही तंजीमों की जानिब से बड़ी खुशी का इजहार किया जा रहा है और अफवाज पाकिस्तान की जो गुज़श्ता साल कारकर्दगी थी या जो उन्होंने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया था, उस हवाले से काफ़ी खुशी का इजहार किया जा रहा है। बाज़ जगहों पर मिठाइयाँ भी तकसीम की गईं, तकरीबात भी मुनक्कद की जाती रहीं और इसका सिलसिला 10 तारीख से लेकर और 11 तारीख तक जो है हमने देखा है कि मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर देखा गया कि तकारीब मुनक्कद की जा रही हैं और इसका सिलसिला अभी तक भी जारी है। तो इस हवाले से बाज़ जो सोशल मीडिया पर हमारे जो दोस्त हैं जो यूट्यूब चैनल चलाते हैं, उनके मुख्तलिफ सवालात थे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से, जो गुज़श्ता रोज़ मैंने उसकी वजाहत भी की थी। तो उसके बावजूद भी चंद लोगों ने सवालात किए कि आखिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से किसी भी किस्म की कोई तकरीब मुनक्कद नहीं की गई। तो उसका मैंने उस वीडियो में जवाब भी दिया था और मैंने आपको बताया था कि इस सिलसिले में मेरी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो कमेटी है, जो राब्ता कमेटी है, उनके ज़िम्मेदारान से गुफ्तगू हुई थी और उनका यही कहना था कि चूंकि माजी में 14 अगस्त के हवाले से उन्होंने कहा कि हमने जो पाबंदी के बाद जो 14 अगस्त मनाई गई उसमें कई मरतबा हमारे लोगों ने 14 अगस्त को सेलिब्रेट करने की कोशिश की, तो हमारे कारकुनान को गिरफ्तार किया गया और कारकुनान को कई माह जो है वो उनको पाबंद सलसल रखा गया, जिसकी वजह से मौक़े हक के हवाले से चाहते थे कि हम कोई शानदार तकरीब मुनक्कद करें, इस हवाले से कोई रैली भी मुनक्कद की जाए, लेकिन उस खौफ और उस डर की वजह से इस सिलसिले में कोई जो है पेशरफ्त नहीं हो सकी। तो ज़िम्मेदारान का कहना था कि मौक़े हक से एक रोज़ कबल जो है उस वक्त भी हमारे चंद कारकुनान को गुमशुदा किया गया और 10 तारीख को जिस दिन मौक़े हक था उस रोज़ भी हमारे कारकुनान की जो है गिरफ्तारियां अमल में लाई गई। तो इस वजह से ये तकरीब जो है मुनक्कद नहीं की जा सकी। अब इस हवाले से अमेरिका के शहर ह्यूस्टन में एक बड़ी पुरवकार तकरीब मुनक्कद की गई और उसमें राब्ता कमेटी के कुछ लोग भी शामिल थे और उसके साथ साथ एक साबिक रुकन सिंध असम्बली है जनाब इमामुद्दीन शहजाद। एक तो ह्यूस्टन की जो वहाँ जो ह्यूस्टन में पाकिस्तानी शहरी आबाद हैं, उनकी जानिब से एक तंजीम है, उस तंजीम का नाम है ग्रेटर ह्यूस्टन एसोसिएशन ऑफ ग्रेटर ह्यूस्टन। ये तंजीम में इस हवाले से एक मौक़े हक के हवाले से एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। इसके साथ साथ पाकिस्तान के कौंसल खाने में भी एक तकरीब मुनक्कद की गई। उन दोनों तकारीब में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जो ज़िम्मेदारान थे उनकी भी शिरकत थी और फिर ये जो सिंध असम्बली के मेंबर हैं, साबिक सिंध असम्बली के मेंबर इमामुद्दीन शहजाद साहब ने दोनों तकारीब में खिताब किया और वहाँ तो मैं भी इस नाम से जरा फायदा उठाते हुए 1 मिनट ज्यादा लूं। मेरे वालिद भी फौज में थे, तो इसीलिए फिर आज मौक़े हक का एक प्रोग्राम है जो हमारी कौम के मुत्तहिद होने की एक मरतबा फिर निशानी हमें पेश कर रहा है पूरी दुनिया में। और इस जंग के बाद से हम माशाल्लाह सुरखुर होते चले आ रहे हैं और 1 साल की बदौलत है कि हमारी कौम मुत्तहिद है और उस कौम के मुत्तहिद होने की निशानियां यही है कि अल्लाह ताला हमें उरूज दे रहे हैं। और मुझे ये फख्र की बात है मेरे लिए कि मेरे कायद मोहतरम जनाब अल्ताफ हुसैन साहब ने मुझे मुंतखब किया आज आप लोगों से बात करने के लिए। और मैं ये कोशिश करूंगा कि जो परसेप्शन चीजें डेवलप करती हैं यकीनन वो आप तक सही पहुंचना चाहिए। मेरे कायद वो पहले कायद पाकिस्तान की हिस्ट्री में जिन्होंने 10 लाख लोगों का रैली निकाली कराची में, फौज के साथ मिलकर, फौज की चाहत में, फौज की यकसानियत में, फौज की यगानियत में। और अभी जब जंग शुरू हुई उस वक्त भी
محترم قائد تحریک جناب الطاف حسین نے یہ کہا کہ ہم 1,00,000 کارکنان فوج کے شانہ بشانہ کھڑا کریں گے اور فوج کے ساتھ جو بھی کردار ہو سکے گا ہم ادا کریں گے. جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی پچھلے سال، اور آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت تو پاکستان میں ہر آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ عاصم منیر صاحب کو نوبل پرائز دیا جائے. لیکن پچھلے 3-4 ہفتوں میں آپ نوٹ کر لیجئے، سب سے پہلے اگر کسی نے یہ بات کہی تو جناب الطاف حسین نے یہ بات کہی کہ عاصم منیر صاحب کو نوبل پرائز دیا جانا چاہیے، کیونکہ ان کا کام ہی ایسا ہے. انہوں نے پاکستان کو نہ صرف بچایا بلکہ ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا. تو بس چونکہ بہن نے کہا ہے کہ صرف 2 منٹ کا ٹائم ہے تو بس میں چند لائنیں اور تھوڑا سی سنا کے آپ سے اجازت چاہوں گا. کب یاروں کو تسلیم نہیں، کب کوئی اردو انکاری ہے. کب یاروں کو تسلیم نہیں، کب کوئی اردو انکاری ہے. اس کوئے طلب میں ہم نے بھی دل نظر کیا جاواری ہے. جب پرچم حق لے کر نکلے ہم خاک نشی مقتل مقتل، اس وقت سے لے کر آج تلک سیاد پہ ہیبت تاریخ. وہاں خطاب کے دوران بانی متحدہ الطاف حسین کی جانب سے پوری قوم کو مبارکباد دی گئی اور سید فیلڈ مارشل جناب سید عاصم منیر صاحب کو بھی مبارکباد دی گئی. اور اس میں ان تمام لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ ہماری تنظیم جو ہے پاکستان کے ہر شہر میں اس قسم کی تقریب منعقد کرنا چاہتی تھی، لیکن حالات اور واقعات اور جو سیاسی پابندی ہے جس کی وجہ سے ان تقاریب کو منعقد نہیں کیا گیا. اور دیار غیر میں جس جگہ بھی پاکستانی موجود ہیں، جہاں بھی متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان موجود ہیں، وہاں ہم ضرور جو ہے مورکہ حق کے حوالے سے تقاریب منعقد کریں گے. اور اس کی پہلی تقریب جو ہے وہ ہیوسٹن میں منعقد کی گئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مزید جو ہے اس حوالے سے تقاریب جو ہے منعقد کی جاتی رہیں گی. تو جن لوگوں نے کے یہ سوالات تھے یا جو لوگ اس حوالے سے بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر انگلیاں اٹھا رہے تھے، تو یہ تقریر جو ہے ان کے لیے ایک جواب بھی ہے اور ان کے سوالات کا ایک جواب بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ یہ جو اس قسم کے سوالات کیے جا رہے ہیں یا اس قسم کی جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ محض شاید اس وجہ سے کی جا رہی ہیں کہ پاکستان میں اس تقریب کا انعقاد نہیں ہو سکا. تو پاکستان میں اس تقریب کا انعقاد اس لیے نہیں ہو سکا کہ وہاں لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. اب اگرچہ یہ گرفتاریاں جو ہیں سندھ کے مختلف شہروں میں ہو رہی ہیں اور وہاں یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ گرفتاریاں کی جا رہی ہیں. بہرحال یہ اس وجہ سے تقریب منعقد نہیں ہو سکی. اور آپ نے دیکھا کہ امریکہ کے شہر ہیوسٹن میں یہ جو تقریب منعقد ہوئی اس میں الطاف حسین صاحب کا بھی پیغام پڑھ کر سنایا گیا اور پھر اس میں الطاف حسین صاحب کی جانب سے قوم کو بھی مبارکباد دی گئی اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے سید عاصم منیر صاحب کو بھی اس حوالے سے مبارکباد دی. تو ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا. پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.